नाज़रीन इकराम, इमरान खान ने मार्का मार लिया है। इसका असर अब पाकिस्तान की सियासत पर हमें बड़ा दिखाई दिया है। एक पीटीआई के वर्कर्स के मोराल बहुत बुलंद हुए हैं और अब इमरान खान और चौधरी परवेज इलाही अपनी हिकमत अमली तैयार कर रहे हैं। जो पीटीआई की सूबाई क़यादत है, इसका अहम रोल है। अगली हिकमत अमली में बड़ा सवाल ये है कि क्या असम्बलियाँ तहलील होंगी या नहीं। और अपनी इस वीडियो में बताएंगे कि नून लीग और मरीम नवाज के कैंप में इस वक्त सूरत हाल क्या है और वो इसको क्या देखते हैं। अदम एतमाद का असल इम्पैक्ट क्या है। पंजाब असम्बली की तहलील की असम्बली कब और क्यों भिजवाई गई, लेकिन तहलील क्यों नहीं करनी थी, या इमरान खान और इत्तेहादी जमात काफ लीग के अरकान क्या सोचते हैं, इसके बारे में तफसील से बताएंगे। नाज़रीन को एक तो ये कि असम्बलियों को फौरी तौर पर तहलील करने की जो बात है, वो ज़राए कह रहे हैं कि इमरान खान को होल्ड कहा गया था। इसकी बुनियादी वजह जो पीटीआई की सूबाई क़यादत है, सूबाई वज़रा हैं, इन्होंने इमरान खान से बड़ी अहम मुलाकात की है। इस मुलाकात में इन्होंने ये कहा कि हमें पंजाब असम्बली तहलील नहीं करनी चाहिए। इसकी स्ट्रॉन्ग वजह बयान की। वजह ये है कि मार्च में बल्दियाती इंतखाबात का शेड्यूल है, तो पीटीआई की क़यादत का ये कहना है कि अगर हमने हुकूमत तहलील कर दी तो केयर टेकर्स आ जाएंगे और इलेक्शन कमीशन को इख्तियार है कि वो किस को केयर टेकर लगाएगा। तो इसके नतीजे में ऐसी हुकूमत आ जाए जो पीडीएम को फेवर करे, तो हालात इस बात का तकाजा करते हैं कि पीटीआई और काफ लीग की हुकूमत जारी रहे। परवेज इलाही ने इमरान खान को कहा कि आप ये फैसला है, आप राय पूछेंगे कि जब तक हमें इस बात का यकीन न हो कि असम्बली तहलील करेंगे तो कौमी असम्बली तहलील हो जाएगी, तो हमें खुद अपने हाथ काट कर अपने सियासी मुखालिफिन के हाथ में नहीं देना चाहिए। ये बात पीटीआई की सूबाई क़यादत ने कही कि अगर कोई ऐसा पैगाम है, कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है कि केपी और पंजाब असम्बली तहलील करते हैं तो इसके नतीजे में कौमी असम्बली भी तहलील हो जाएगी, तो फिर हमें केयर टेकर में चले जाना चाहिए, वरना इसको तहलील ना करें। इसमें भी कोई शक नहीं कि 2, 3, 4 रहनुमा हैं जो चाहते हैं कि फौरी तौर पर पंजाब असम्बली को तहलील कर दिया जाए। इसमें इनकी अपनी सोच भी हो सकती है, इनके सियासी फायदे की बात भी हो सकती है। जो वो सोचते हैं वो भी इसमें एक सोच हो सकती है, लेकिन जो पंजाब की क़यादत है, जो पंजाब के वज़रा हैं, क्योंकि परवेज इलाही ने जिस तरह हुकूमत को चलाया और पीटीआई के लोगों को भरपूर ताउन किया। पीटीआई के अपने एमपीज कहते हैं कि गुज़श्ता 3.5 साल में जब पीटीआई की हुकूमत थी, उनके हलकों में इतने काम नहीं हुए जितने अब हो रहे हैं। तो वो चौधरी परवेज इलाही के वज़ारत आला से खुश हैं, तो वो भी चाहते हैं कि वो भी इस वक्त सूबाई असम्बली तहलील ना करें। जब कौमी असम्बली तहलील हो, बल्दियाती इंतखाबात तक ये जारी रहे। अभी ये बाल इमरान खान की कोर्ट में है, फैसला उनके हाथ में है। दूसरी जनब आज अदालत ने, हाई कोर्ट ने जो सर्टिफाई कर दिया, जो रिजल्ट था सूबाई असम्बली में वोटिंग का, इन्होंने कहा कि परवेज इलाही ने इत्तेमाद का वोट ले लिया है और जो फ्लोर टेस्टिंग का मामला था इस पर वो पूरा उतरे हैं और पंजाब के वज़ारत आला के हकदार हैं और इन्होंने इस दरखास्त को निपटा दिया और गवर्नर ने इस बात को सर्टिफाई कर दिया, यानी गवर्नर के वकील ने सर्टिफाई कर दिया कि जो वोट हुआ वो दुरुस्त था। लेकिन सारी रात मोहम्मद अहमद खान, राना सनाउल्लाह और अता तारड़ कहते रहे कि हमारे साथ फ्रॉड हुआ है और फिर अदालत नई तारीख देखी। चौधरी परवेज इलाही के पास वोट नहीं है, वही झूठा कारोबार, लोगों को बेवकूफ बनाने वाली बात। लेकिन इमरान खान ने जो सियासी हिकमत अमली तैयार की वो बड़ी शानदार थी। अब अदालती फैसले के बाद अहम मुलाकात हुई है जिसमें परवेज इलाही ने असम्बली की तहलील करने की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। पंजाब असम्बली तहलील करने की समरी गवर्नर को भिजवा दी गई है। समरी पर परवेज इलाही ने दस्तखत कर दिए हैं। फवाद चौधरी ने कहा कि पंजाब असम्बली के साथ साथ केपी असम्बली भी तहलील कर दी जाएगी। पंजाब असम्बली की तहलील की समरी के मतन में लिखा गया है कि मेरी एडवाइस है कि आप ये असम्बली तहलील कर दें। समरी पर आज की तारीख दर्ज है। फवाद चौधरी के मुताबिक अगर गवर्नर ने समरी पर दस्तखत न किए तो 2 दिन के अंदर असम्बली खुद ब खुद टूट जाएगी। अबूरी हुकूमत की तश्कील के लिए अपोजिशन लीडर और हुकूमती लीडर निगरान वज़ीर-ए-आला का नाम फाइनल नहीं करते तो स्पीकर सूबाई असम्बली खुद कर सकते हैं। फवाद चौधरी का कहना था कि हमें अवाम के पास जाने में कोई रुकावट नहीं है। काफ लीग के एमपीज का शुक्रिया अदा करते हैं। इमरान खान ने सियासी दाव पेच लड़ाए, इन्होंने पीडीएम की सारी सियासत को चारों शने चित कर दिया। जो एतमाद के वोट की बात हो रही थी, वो जो नंबर गेम थी, आज पीटीआई और काफ लीग ने पूरा कर दिया। नून लीग वाले बहुत इन्होंने हंगामा आराई करने की कोशिश की, बहुत झूठ का परसेप्शन बनाने की कोशिश की, लेकिन सारा दिन अदालत में कार्रवाई होती रही। वहाँ पर मुख्तलिफ बातें हुई, फिर समात मुलतवी हुई और जो मुअत्तली का नोटिफिकेशन में भी तोसी हुई। जो शर्त थी परवेज इलाही पर कि आपने असम्बली को तहलील नहीं करना, वो भी बरकरार रखा गया था। लेकिन रात के इमरान खान ने पार्लिमानी पार्टी से खिताब किया और फिर अचानक इसके बाद स्पीकर ने जो असम्बली के इजलास का दुरानिया बढ़ाया। परवेज इलाही, मोनस इलाही और इमरान खान के बीच मुशावरत हुई और इसके बाद परवेज इलाही असम्बली पहुंचे। पार्लिमानी पार्टी का मुश्तरका इजलास जो नंबर दरकार थे वो नंबर गेम पूरी हुई। कुछ लोग ताखीर में पहुंचे, इनमें से एक हाफिज अमार नासिर, इनके हवाले से प्रोपेगेंडा किया गया कि वो साथ छोड़ गए। लेकिन जब उन्होंने गुफ्तगू की टेलीफोन पर तो इन्होंने बताया कि खानदान में एक मर्ग हो गई थी, इसलिए रुक गए थे। फिर जब अचानक पता चला कि आज ही स्ट्रेंथ शो करनी है तो धुंध के बावजूद वो निकल पड़े। इन्होंने कहा कि परवेज इलाही के लिए अपनी जान भी दे सकता हूँ। वो जो जरदारी और नून लीग के लोग वो जो सारा पैसा इस्तेमाल कर रहे थे कि पीटीआई में से वोटों को तोड़ लिया जाए, वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हुए। ये जो इखलाकी फतह हासिल हुई है पिछले चंद दिनों में, इन्होंने जो प्रोपेगेंडा कैंपेन करके पूरे मीडिया पर
ایک راگ الاپا جا رہا تھا کہ عمران خان ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، ان کی پارٹی ٹوٹ گئی ہے۔ عمران خان نے ایک جھٹکے میں ان تمام چیزوں کو چاروں سنچت کر دیا ہے، بہت بڑی کامیابی کہی جا سکتی ہے۔ اب عدالت نے بھی اس فیصلے کو تسلیم کر لیا ہے۔ پنجاب اسمبلی شاید وقت پورا کر چکی ہے، اس کی تحلیل کا وقت آ چکا۔ عمران خان نے پورا تہیہ کر لیا ہے کہ اب اسمبلی چند گھنٹوں کی بات ہے، اس کو تحلیل کر دیا جائے گا۔ جو شرائط تھیں کہ پرویز الہی کے پاس اکثریت ہو، وہ پی ٹی آئی اور کاف لیگ نے پوری کر دی ہے۔ اب عدالت میں جو بات ہوئی ہے اس میں اہم ہے، عدالت میں گورنر نے اپنا نوٹیفیکیشن دوران سماعت آج واپس لے لیا۔ اس کے بعد ساری صورتحال ہی بدل گئی اور عدالت نے پرویز الہی کے حق میں فیصلہ دیتے ہوئے کہا کہ پرویز الہی نے 12 جنوری کو جو اعتماد کا ووٹ لیا وہ بالکل ٹھیک ہے اور نوٹیفیکیشن بھی واپس لے لیا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پی ٹی آئی نے وزیر اعظم کے خلاف اعتماد کے ووٹ کی کارروائی کا فیصلہ کیا ہے۔ عمران خان کی جانب سے وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کی کارروائی کی منظوری دے دی گئی۔ صدر مملکت عارف علوی جلد وزیر اعظم کو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہیں گے، جبکہ پنجاب اسمبلی کی ممکنہ تحلیل اور موجودہ صورتحال پر سیاسی جماعتوں میں رابطے تیز ہو گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سابق صدر آصف زرداری سے ایک بار پھر ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے۔ شہباز شریف اور نواز شریف کے درمیان بھی رابطہ ہوا۔ ناظرین، پی ڈی ایم نے اقتدار کے لالچ میں عوام کا نہ صرف بیڑا غرق کیا ہے بلکہ ملکی معیشت کو بھی ہلا کے رکھ دیا، جس کے بعد اس ٹولے کا عوامی گراف گر چکا ہے، جس کی تازہ مثال ایم کیو ایم کا پی ڈی ایم سے متنفر ہونا ہے۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق بہادر آباد میں ایم کیو ایم پاکستان کی رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں الیکشن کمیشن کے فیصلے پر غور کیا گیا۔ ترجمان ایم کیو ایم نے کہا کہ حلقہ بندیوں کے خلاف کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ ایم کیو ایم نے حلقہ بندیوں سے متعلق موقف سے کسی صورت پیچھے نہ ہٹنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ایم کیو ایم نے حلقہ بندیوں کی درستگی کے لیے وفاقی اور صوبائی حکومتوں سے حتمی رابطوں کا فیصلہ کیا ہے۔ رابطہ کمیٹی کے وزراء کے استعفوں سمیت مختلف آپشنز پر مشاورت جاری ہے۔ یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے حکومت سندھ کی جانب سے سندھ میں بلدیاتی انتخابات ملتوی کرنے کی ایک اور درخواست مسترد کرتے واضح کر دیا تھا کہ کراچی اور حیدرآباد ڈویژن میں بلدیاتی انتخابات 15 جنوری کو ہی منعقد ہو گئے، جو کر کے دکھائے۔ اس حوالے سے الیکشن کمیشن نے صوبائی حکومت کو حکم دیا تھا کہ وہ پرامن انتخابات کے انعقاد کے لیے فل پروف انتظامات یقینی بنائے۔ ناظرین، عوام کو اتحادی ٹولے سے نجات دلانے کا عزم لیے خان صاحب جس راستے پر چلے تھے، اب اس کی منزل نہ صرف قریب آ گئی ہے بلکہ تمام رکاوٹیں بھی دور ہوتی جا رہی ہیں، لیکن پی ڈی ایم کے میں نہ مانوں کی ضد پر قائم ہے۔ اطلاعات ہیں کہ وفاقی حکومت نے وزیر اعظم شہباز شریف کے لیے اعتماد کے ووٹ کی صورت میں نمبرز پورے ہونے کا دعویٰ کر دیا ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اعتماد کا ووٹ لینا پڑا تو ہم اپنے پورے نمبرز دکھائیں گے، اس حوالے سے ہمیں کوئی خطرہ نہیں، تاہم اس وقت ہمارا فوکس اس وقت بلدیاتی انتخابات پر ہے۔ بلدیاتی انتخابات ہوں یا عام انتخابات، پیپلز پارٹی نہیں ڈرتی۔ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد کنفیوژن کلیئر ہو چکی ہے اور اب الیکشن کمیشن کے فیصلے کے اوپر عمل کیا گیا۔ ناظرین، ادھر چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا کہ عمران خان کی وجہ سے معیشت مشکل میں تھی، ان کو نظر آ رہا ہے معیشت مشکل سے نکل آئے گی، وہ اسی وجہ سے معاملات کو سبوتاژ کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان نے تاریخ کی سب سے بڑی قدرتی آفت کا سامنا کیا، ضروری ہے پاکستان کو پہلے مشکل صورتحال سے نکالا جائے، ملک کے مفاد میں نہیں کہ فوری انتخابات میں جائیں۔ انہوں نے کہا کہ ہماری جنیوا کانفرنس کامیاب رہی، دوست ممالک نے پاکستان کی امداد کے لیے بڑے اعلان کیے۔ عمران خان نے پہلے بھی آئی ایم ایف معاہدے کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی، وہ عوام کی خدمت کرنے اور دہشت گردوں کو شکست دینے کے بجائے ذاتی مفادات کا سوچ رہے ہیں۔